बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, कल हमारा पॉलिटिकल साइंस में पहला लेक्चर रिकॉर्ड हुआ था जो अरिस्टोक्रेसी पर था। उसके एमसीक्यूज आपको करवाए गए थे। बेसिकली उसमें जो आपका बाकी लेक्चर है वो तो हो चुका था, तो सिर्फ उसमें जितने बनते हैं पॉसिबल थे वो हमने दे दिए। एक बात और ज़हन में रखें कि हम जितने एमसीक्यू बना रहे हैं ये काफ़ी सफिशेंट मिकदार में आपको हर सब्जेक्ट के मिलेंगे, लेकिन आखिर में जाकर हम ज़रा थोड़े डिफरेंट या डिफ़िकल्ट किस्म के आपको ज़रूर देंगे। कुछ मज़ीद इजाफा करेंगे 30 से 50 के दरमियान, वो भी एमसीक्यूज होंगे जो थोड़े डिफ़िकल्ट होंगे, जो मुख्तलिफ तरह के, ये चैप्टर वाइज हैं। बाद चैप्टर को मिक्स करके आपसे पहचान करवाएंगे कि कौन सी चीज़ किसकी डेफिनेशन है और किसने क्या चीज़ कही है। फ़िलहाल तो हम कर रहे हैं कि जितना लेक्चर वाइज हम कर रहे हैं ताकि एक टॉपिक आ जाए उसके मुताबिक हो जाए। इसलिए अभी आप समझे कि अभी ये इब्तदाई है, अभी कुछ चीज़ें अभी हम चूँकि कर रहे हैं, हमें भी कुछ गलतियों का अंदाज़ा हो रहा है। जैसे कल भी थोड़ा लाइट का मसला था, कुछ और प्रॉब्लम थे, लेकिन इंशाल्लाह ताला लेक्चर आपके बेहतर से बेहतर होते चले जाएंगे। जैसे जैसे हमें पूरे इंस्ट्रूमेंट भी इस वक्त अवेलेबल नहीं है मार्केट से, तो जैसे ही वो अवेलेबल हो जाते हैं मज़ीद इस वीडियो की जो क्वालिटी है बेहतर होती चली जाएगी। तो इसलिए आज जो एक टॉपिक हमारा चल रहा है डिक्टेटरशिप का, उस पर बात करते हैं। मैं कुछ डेफिनेशनें आपके सामने रखने लगा हूँ। इस डेफिनेशनों में से 3 एमसीक्यूज हमने निकालने हैं। 3 तरह के हमने दिया डेफिनेशन। पहचान आपने करनी है कि कौन सी डेफिनेशन किसकी है और क्या बात उसने कही है, वो ज़हन में रखनी है। आगे सारी बातें उससे रिलेटेड ही चलती जाएंगी। डिक्टेटरशिप अकॉर्डिंग टू मरियम वेबस्टर्स डिक्शनरी, ये हमने आज का ये पहला क्वेश्चन हमारा ये है। और इसमें जब आप जाएंगे तो पहला डेफिनेशन है ए गवर्नमेंट और कंट्री इन विच टोटल पावर इज हेल्ड बाय ए डिक्टेटर और ए स्मॉल ग्रुप। एक बंदा भी डिक्टेटर हो सकता है, एक छोटा सा ग्रुप भी डिक्टेटर के तौर पर किसी मुल्क या गवर्नमेंट में काम कर रहा है, तो वो भी इसका ये मरियम डिक्शनरी के मुताबिक है। दूसरी डेफिनेशन है डिक्टेटरशिप इज द अजम्पशन ऑफ एक्स्ट्रा अथॉरिटी बाय द हेड ऑफ स्टेट। कि कोई किसी मुल्क का हेड ऑफ स्टेट है, बाज़ नागज़ीर हालात की वजह से वो कुछ मामलात अपने कंट्रोल में ले लेता है, तो कुछ ज़्यादा पावर हासिल कर लेता है, जो कॉन्स्टिट्यूशनली उसे हासिल है उससे कहीं ज़्यादा हासिल कर लेता है। अमूमी तौर पर इसमें कॉन्सेप्ट आ जाता है इमरजेंसी में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल किस्म के मैटर हो जाएं, तो उसमें ये डिटेल में हम लेक्चर में कर चुके हैं। डिक्टेटरशिप की एक और डेफिनेशन है डिक्टेटरशिप इज द गवर्नमेंट ऑफ वन मैन हु हैज नॉट obtained his position by the inheritance but either by the force or by consent or normally by the combination of both। या वो किसी की मर्जी से आता है, कंसेंट के साथ आता है, या वो फोर्स के साथ आता है और वो उसके पास गैर ज़रूरी तौर पर एक पोजीशन उसे हासिल हो जाती है जो बहुत ज़्यादा अख्तियारात में वो मुतलक बन जाता है। तो ये 3 डेफिनेशन है, तीनों मुख्तलिफ मुफक्कर की डेफिनेशन है। अब इनकी पहचान जब आएगी, इतना शायद इससे भी मुख्तसर करके आपको एमसीक्यू में आए और इसका थीम तक आकर पहुँचेंगे तो आपको सही अंदाज़ा हो जाएगा कि किसकी क्या डेफिनेशन है। तो सबसे पहले डिक्शनरी के मुताबिक, जो मरियम वेबस्टर्स डिक्शनरी है उसके मुताबिक डेफिनेशन कौन सी है, तो ये आप इस पर सोच कर जवाब दें तो आपके सामने आ जाएगा कि पहला पॉइंट जो आपने किया है गवर्नमेंट आर का लफ्ज़ है, इज नहीं है, आर कंट्री इन विच टोटल पावर इज हेल्ड बाय ए डिक्टेटर ऑन ए स्मॉल ग्रुप। या वो छोटा सा ग्रुप हो जो ऊपर इक़्तिदार पर छा गया है, या वो कोई एक फ़र्द हो वो आ गया। तो ये डिक्शनरी के मुताबिक हमारी डेफिनेशन है और इसका जवाब फिर आपने इसको फिल इन ब्लैंक्स कर लेना है। इसको अगर गोलदार है तो उसमें स्याही बार लेनी है। दूसरा हमारा जो क्वेश्चन है वो इसी में से रिलेटेड है कि डिक्टेटरशिप अकॉर्डिंग टू फोर्ड, कि फोर्ड जो एक बहुत बड़ा थिंकर है, पॉलिटिकल साइंस का बहुत बड़ा स्कॉलर है, उसकी क्या राय है इसके बारे में, तो वो भी इसी में मौजूद है। डिक्टेटरशिप इज द assumption of extra authority by the head of state। ये डेफिनेशन आप देखेंगे कि ये जो आप दुरुस्त है इसके बारे में।
جس میں ہیڈ آف اسٹیٹ جو ایکسٹرا اتھارٹی حاصل کر لیتا ہے، تو اس میں دوسرا جز جو ہے یہ بہتر ہوگا، یہ درست ہوگا، اور اسی کو آپ نے ٹیک کرنا ہے۔ اس کے بعد تیسرا جو ڈیفینیشن ہے اس کو دیکھیں کہ از دی گورنمنٹ ڈکٹیٹرشپ دی گورنمنٹ آف ون مین ہو ہیز obtained his position by inheritance but either by the force or by consent or normally by the combination of both، یا وہ طاقت سے یا مرضی سے یا دونوں کے کمبینیشن سے کسی نے کی طرح یہ پوزیشن حاصل کر لیتا ہے، تو یہ کس کی ہے؟ تو یہ اب آپ کی جو ڈیفینیشن لیکچر میں پڑھی ہوئی ہیں اس سے بالاتر نہیں ہے، اسی لیکچر کے اندر ہے جو آپ کو لکھوائی گئی ہے اس کے اندر ہے، اور وہ ہے یہ آنسر کس کا ہے، یہ آپ کو الفریڈ کے۔ تو یہ تین ڈیفینیشنیں پوری ہو گئی، 3 MCQ اس پر بنتے ہیں، تینوں آپ نوٹ فرما لیجئے، اس کے بعد ذہن میں بٹھا لیجئے۔ اس کے بعد ایک چوتھا ہمارا MCQ اس پر جو بن رہا ہے، وچ اسٹیٹمنٹ از ٹرو، یہ ٹائٹل ہے ہمارا، اور آگے ہم نے کچھ اسٹیٹمنٹس دے دی ہیں، اس میں پہچان آپ نے کرنی ہے کون سی درست ہے کون سی نہیں۔ ڈکٹیٹرشپ ایز اے فارم آف گورنمنٹ is not product of present civilization، is not product of present civilization، ایک تو اسٹیٹمنٹ یہ ہے۔ دوسری ہے existed even in some societies as well، یا یہ پرانی قدیم روایت سے چلتی آ رہی ہے۔ دوسری ایک اسٹیٹمنٹ ہے ڈیورنگ نیشنل ایمرجنسی دی آٹوکریٹس ٹو ایکسرسائز ایبسولوٹ اتھارٹی، کہ خاص قسم کے حالات میں کچھ آٹوکریٹس جو ہیں وہ اس اختیار کو استعمال کر لیتے ہیں۔ ایک اور آپشن جو عموماً حساب میں ہوگا آل آف ابو، کیا یہ سارے درست ہیں؟ آپ ان میں سے کسی ایک کو درست کر سکتے ہیں، دوسرے کو کر سکتے ہیں، تیسرے کو کر سکتے ہیں، لیکن کریکٹ آنسر کیا ہوگا؟ یہ ساری اسٹیٹمنٹ ڈکٹیٹرشپ کی ڈیفینیشن میں آتی ہے۔ ایمرجنسی والی جو بات ہے وہ بھی ٹھیک ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ کوئی ایکسٹرا پاور استعمال کرتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، کانسنٹ کے ساتھ حاصل کرتا ہے یہ بھی ٹھیک ہے، قدیم روایت سے چلی آتی ہے عموماً بعض حالات میں یہ بھی ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اس میں موجود ہیں، اور یہ اس میں ایک MCQ ہمارے سامنے آ جاتے ہیں جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ پہچان ہے۔ یہ چوتھا ہمارا MCQ تھا۔ پانچواں وچ اسٹیٹمنٹ از ٹرو، پانچویں ہم بنا رہے ہیں۔ ڈکٹیٹرشپ ہیز بین ریگارڈڈ ایز این ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ، ڈکٹیٹوریل رول ان آرڈر ٹو فیس ایمرجنسی کنڈیشنز، ایک اسٹیٹمنٹ یہ ہے۔ آفٹر دی ایمرجنسی کنڈیشن ڈکٹیٹر اوور دی after the extra emergency conditions were over, the dictator had to quit that position، کہ عموماً ایمرجنسی حالات گزرنے کے بعد وہ اس کفیت کو ختم کر دیں گے۔ ڈکٹیٹرشپ خود بہت عموماً تو یہ ہوتا نہیں ہے، جو آج ہے وہ کہتے ہیں جب تک زبردستی نہ اتاریں کیسے جائیں گے، لیکن کانسیپٹ یہی ہے کہ وہ ایمرجنسی پوزیشن جب ختم ہو جائے گی تو وہ اس کو ختم کر دیں گے۔ بعض حالات میں کیا بھی لیکن عارضی طور پر ثابت ہوا، اتنا نہیں ہے۔ لیکن آپ ان میں سے کسی ایک اسٹیٹمنٹ کی فیور میں بات کرنی ہے کہ کون سی اسٹیٹمنٹ درست آپ سمجھتے ہیں۔ تو کریکٹ میں جب آپ لکھیں گے تو کیا لکھیں گے؟ یہ سارے ڈفرنٹ پہلو ہیں ڈکٹیٹرشپ کے، اس لیے یہ سارے درست ہیں۔ آل آف ابو درست ہے، یہ سارے کریکٹ تصور کیے جائیں گے۔ اب نمبر 6 MCQs پر اگر چلے جائیں، وچ آر دی کریکٹ فیچر آف ڈکٹیٹرشپ، یہ کچھ فیچر ہم کرنے لگے ہیں۔ یہ ہم نے وہاں بھی کیے تھے جب لیکچر ہو رہا تھا کہ اس میں یہ خصوصیات پیدا ہو جاتی ہیں، یہ چیزیں ہیں جو ڈکٹیٹرشپ کی فیور میں جاتی ہیں، یہ جو اس میں فیور میں نہیں جاتی، کچھ میرٹس ہیں کچھ ڈی میرٹس ہیں۔ اب ان میں سے ہم نے پہچان کرنی ہے کہ کون سی کس چیز میں فال کرے گی۔ ایبسنس آف لبرٹی، mobilization of public opinion, concentration of power، all of above۔ کیا یہ تینوں ڈکٹیٹرشپ کی ڈیفینیشن کے خلاف ہیں، یا تینوں ڈکٹیٹرشپ کے خلاف ہیں، یا کچھ ڈکٹیٹرشپ کی حمایت میں ہیں، کچھ اس کے مخالفت میں ہیں، کچھ تنقید کے پہلو میں لے سکتے ہیں ہم، کچھ اس کے فوائد کے زمانے میں ذکر کر سکتے ہیں۔
تو اس میں آپ کا جواب آ جائے گا آل آف ابو جو ہے یہ ڈکٹیٹرشپ کے فیچرز ہیں، یہ لازم ہوتا ہے۔ اس میں پاور جو ہے لازم ایک طرف کنسنٹریٹ کرتی ہے، ایک طرف اس کا بہاؤ ہوتا ہے کہ اختیارات بس اکٹھے کرو، زیادہ پاور حاصل کرو، تو وہ یہ سارے اس کے فیچر ہیں، سارے اس میں آئیں گے۔ اس میں آل آف ابو آپ کا درست جواب ہوگا۔ وچ فیچر از کریکٹ فار ڈکٹیٹرشپ، ایک اور طرح کا گروپ اسٹیٹمنٹ کا آپ کے سامنے رکھنے لگے ہیں، جس گروپ میں بھی اسی طرح ہم نے اس کے کچھ پوائنٹ رکھے ہیں۔ ون پارٹی رول، سینسٹی آف اسٹیٹ، میتھ آف نیشنلزم، آل آف ابو، کہ ایک پارٹی کی حکومت عموماً اس میں ہوگی، ریاست کی مضبوطی، ریاست کی طاقت، اس طرح کے نعرے لگائے جائیں گے۔ میتھ آف نیشنلزم، عظیم قوم، بڑی قوم، ہماری قوم، قوم کے حوالے سے ایک تعصب ابھارنے کی بات کی جائے گی۔ تو یہ اگر باتیں ہوں تو کیا یہ ڈکٹیٹرشپ والے اپنے فیور میں استعمال کرتے ہیں یا اس کے مخالف استعمال کرتے ہیں؟ یہ فیچر میں آتا ہے یا نہیں آتا؟ یہ سٹیٹمنٹ کون سی درست ہے؟ تو کون سی آل آف ابو درست ہے یا کوئی ایک درست ہے؟ تو اس کا جواب بھی کیا ہے؟ آل آف ابو، ساری درست ہیں، ساری ڈکٹیٹرشپ کی پہچان ہے۔ ڈکٹیٹرشپ کے بارے میں جو نیگیٹو باتیں ہیں، جو اس کے ڈی میرٹ وہ سامنے لاتی ہیں۔ ایڈوانٹیج آف ڈکٹیٹرشپ، فائدے کیا ہوتے ہیں؟ کیا ڈکٹیٹرشپ کا کوئی فائدہ بھی ہے؟ عمومی اصول کے خلاف جب کبھی اگر ڈکٹیٹرشپ آ جائے تو کیا اس کے کوئی فائدے بھی نظر آتے ہیں؟ بعض ملکوں میں تو واقعی نظر آتے ہیں، ہمارے ملک میں بھی شاید نظر آئیں۔ ابھی جیسے جیسے موضوع آئے گا موضوع کے مطابق بات کریں گے تاکہ اس کے علیحدہ نہ بات ہو سکے۔ اسٹیبلٹی آف کنٹری، عموماً جو آتے ہیں نعرہ بھی یہی ہوتا ہے، ملک کو مضبوط کریں گے۔ اسٹیبلٹی یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ اسٹیبلٹی جمہوریت سے آتی ہے، اور جمہوریت بھی وہ جو خالصتاً جمہوریت ہو لوگوں کے لیے اس سے آتی ہے، یا یہ ویسے ہی آ جاتی ہے کہ مضبوط آدمی اوپر بیٹھ گیا تو بس ٹھیک ہے، مضبوط ہو گیا ملک۔ تو اس کے حوالے سے آپ نے اپنا تاثر بتانا ہے کہ آپ ابھی تک کیا سمجھیں۔ سٹائل آف اکنامیکل ڈیولپمنٹ، کہ اس ڈکٹیٹرشپ میں ہوتا ہے کہ اکنامیکل جو پرابلمز ہیں ان کا کوئی سلوشن نکالیں، انہیں ایڈریس کریں، انہیں حل کریں، ڈیولپمنٹ کچھ ہو، لوگ جو ہے متاثر ہوں ہمارے کام سے۔ تو اس کے بعد ہے پروموشن آف لوکل باڈیز، یہ بھی ایک فیچر ہے اس کا، اس پر آپ نے غور کرنا ہے کہ کیا یہ جمہوریت کے میں زیادہ اچھا ہے کہ یہ ڈکٹیٹرشپ میں زیادہ ضروری فیچر ایک بن گیا۔ تو آل آف ابو، پھر اسی طرح سے مقبول کہ کون سا اس میں سے بات فائدے میں جا رہی ہے، اور کیا یہ ساری سٹیٹمنٹ درست ہے، اور کیا اس میں ٹھیک ہے۔ پہلا آپ نے ڈی میرٹ کیے ہیں، اب آپ کر رہے ہیں ڈس ایڈوانٹیج، ایڈوانٹیج آف ڈکٹیٹرشپ کے فوائد کیا ہیں۔ پہلے ڈی میرٹ کیے ہیں، اب ایڈوانٹیج کے، اس میں یہ فائدے ہیں، یہ فائدے نظر آتے ہیں یا بتائے جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد جب آپ اس کا تجزیہ کرتے ہیں آپ کہ یہ کون سے بہتر ہیں کون سے نہیں، تو اس کا جواب آپ نے صرف اتنا مختصر دینا ہے کہ کون سا درست ہے۔ وہ کون سے میں سے آپ تینوں دیکھیں تو تینوں درست ہیں، تینوں یہ ایک فوائد نظر آتے ہیں ڈکٹیٹرشپ کے، بتائے بھی جاتے ہیں، کچھ حد تک درست بھی ہوتے ہیں، کچھ مکمل درست ہوتے ہیں۔ ایڈوانٹیج آف ڈکٹیٹرشپ کا ایک اور اسی طرح کی سٹیٹمنٹ کا گروپ آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں، جس میں ہے نمبر 1 کمپیٹنٹ ایڈمنسٹریشن، کہ یہ عموماً نعرہ بلند کیا جاتا ہے کہ ہم بڑے کمپیٹنٹ لوگ، ٹیکنوکریٹس لگائیں گے، بڑے ماہر ہوں گے اور صحیح فیصلے کریں گے، ملک صحیح طور پر چلے گا۔ اس کے بعد ہے اکنامیکل ڈیولپمنٹ، کہ بہت زیادہ اکنامیکل ڈیولپمنٹ کی جائے گی، ملک کو استحکام دیا جائے گا، جس سے ملک ترقی کرے گا اور عام آدمی کی حالت بدلے گی۔ اس کے بعد ہے پولیٹیکل اسٹیبلٹی، اس کے بعد آخری آپشن آ گیا آل آف ابو۔ پولیٹیکل اسٹیبلٹی میں اس میں یہ نہیں ہوتا کہ تمام سیاسی پارٹیاں کام کریں۔ عموماً جب ڈکٹیٹرشپ آتی ہے سیاسی پارٹیوں کا عمل دخل وہ کسی نہ کسی شکل میں، ایوب خان صاحب آئے تھے تو پراڈا کے ذریعے انہوں نے نکال دیے تھے سیاستدان، ضیاء صاحب آئے تو انہوں نے کسی اور طریقے سے نکال دیے، تو اسی طرح اور آئے تو کچھ اور طرح انہوں نے نئی پارٹی مشرف صاحب نے بنا لی، انہیں اسے زیادہ مؤثر بنانے کی کوشش کرنے لگے۔ تو اس طرح کوشش ہوتی ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی لا کر اچھا تاثر دیا جائے۔ تو آپ نے بتانا یہ ہے کہ یہ سارے ایڈوانٹیج میں شمار ہو سکتے ہیں یا نہیں، آل آف ابو کا اس کا کریکٹ جواب ہے یا نہیں، تو اس کا جواب بھی یہی ہے کہ آل آف ابو۔ اس کے بعد MCQ نمبر 10 ڈکٹیٹرشپ کے سلسلے میں ہے، وچ آر دی فالوئنگ از ایڈوانٹیج آف ڈکٹیٹرشپ،
कौन सा डिक्टेटरशिप का एडवांटेज है। अब ये थोड़ी तरतीब जो है ये मिक्स अप होने लगी है। आप पहले आदी हो गए हैं कि आप एक तरह के देखें और उसमें ऑल ऑफ अबव कर दें, अब थोड़ा सा मिक्स अप होने लगी है बात, और वो आपके सामने वाली विच ऑफ द फॉलोइंग इज एडवांटेज ऑफ डिक्टेटरशिप। फॉर्मेशन ऑफ लोकल बॉडीज, उसके बाद है रेगुलर जनरल इलेक्शंस, लिबर्टी टू द मीडिया। अब इसमें से आपने बताना है क्या ये भी उसी तरह आप ऑल ऑफ अबव कर सकते हैं या नहीं, कह सकते हैं या नहीं। अगर आप समझ गए अभी तक टॉपिक समझ में आ गया, लेक्चर सही तरह हजम किया है, असाइनमेंट किए हैं, इतने एमसीक्यू कर लिए, तो इसका जवाब तो बड़ा इजी होना चाहिए। तो अब आप मेरा हले समझ जाएं कि इसमें से सारे दुरुस्त नहीं हैं, 2 दुरुस्त हैं, 1 दुरुस्त है, ये आप बताइए। जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है कि ये हमारे स्टूडेंट पेशतर कर चुके हैं, वो पहुँच चुके इस बात पर, सिर्फ पहला पॉइंट दुरुस्त है, फॉर्मेशन ऑफ लोकल बॉडीज। जो भी डिक्टेटर आता है, हमारे मुल्क की भी मिसाल है दुनिया भर में, वो सबसे पहले बल्दियाती इदारे बहाल करता है ताकि अवाम जो है ना नीचे मसलों में उलझे रहें, हर गली महल्ले में दस्तों गिरबां रहें और ऊपर गवर्नमेंट के मामला की तरफ ना हो। अगर उनके मसले हल होने हैं गली महल्ले के, तो वो भी इस इदारों के जरिए हल हो जाएं, तो वो गवर्नमेंट की तरफ देखे ही ना और गवर्नमेंट से तकाजा ही ना करें कि जनरल इलेक्शन रेगुलर कोई डिक्टेटर करवाए, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। मीडिया को बगैर जरूरी आज़ादी दे दे, ये भी पॉसिबल नहीं है। इसलिए करेक्ट जवाब क्या है, फॉर्मेशन ऑफ लोकल बॉडीज। एक और इसी तरह मिक्स करके हम बना रहे हैं एमसीक्यूज। विच ऑफ द फॉलोइंग इज मेन फीचर ऑफ डिक्टेटरशिप। अब फिर थोड़ा सा रिवाइज भी हो जाएगा आपका। इकोनॉमिकल ग्रोथ, क्या डिक्टेटरशिप में इकोनॉमिकल ग्रोथ होती है? नेशनलिज्म, क्या वो भी परवान चढ़ती है? पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। ये तीनों पॉइंट आपके सामने है। कौन सा आप इन तीनों में से आप कहेंगे कि सबसे बेहतर है? थोड़ी बहुत सच्चाई हर किसी में मौजूद है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का नारा जरूर लगाया जाता है, लेकिन सियासी अफाम तफहीम डिक्टेटरशिप में नहीं होता, इसलिए ये तो डिलीट कर दें। नेशनलिज्म नारा जरूर लगाया जाता है, लेकिन नेशनलिज्म के लिए पूरे कंसेंसस चाहिए, वो भी आदमी मौजूद होता है, उसका वजूद ही नहीं होता, इसलिए वो इतना ज़्यादा आगे हाई लेवल पर नहीं जा सकता। तो फिर बाकी क्या बचा? इकोनॉमिकल ग्रोथ लाजम इसमें होती है, सख्ती से बाज़ काम करवाए जाते हैं, टैक्स वसूलियों पर जोर दिया जाता है, कुछ और असलाहात करके ताजरों को खुश रख के और एक्सपोर्ट बढ़ा कर इम्पोर्ट कम करके बड़े प्रोजेक्ट शुरू करके तरक्की देने की कोशिश की जाती है। तो इसमें ये जवाब दुरुस्त होगा 1, इकोनॉमिकल ग्रोथ। तो ये हमारा डिक्टेटरशिप पर जवाब है। जो एमसीक्यूज हैं काफ़ी हैं, इतने आप हजम कर लें। इस पर जो और मज़ीद जो हमारे जहन में आ रहे हैं वो मिक्स करके थोड़े डिफ़िकल्ट हैं, वो हम लास्ट में जब हम जाएंगे वहाँ देंगे, फिर आपके टेस्ट शुरू करेंगे। टेस्ट में अच्छा ये बात और ज़रूरी जो है, इसमें ये नहीं हम कर रहे कि ये हमारे कॉलेज के बच्चे ही पढ़ें, जो भी पढ़ना चाहें, टेस्ट देना चाहेंगे, टेस्ट प्लान हमारे पर अमल करना चाहेंगे, हम उन्हें दावत देंगे, वो अपनी रजिस्ट्रेशन कराएंगे जब टेस्ट शुरू होगा एमसीक्यू का असल एग्ज़ाम से पहले, तो वो उस टेस्ट में अपीयर हो सकेंगे। ऑनलाइन इस तरह रजिस्ट्रेशन होगी और उसमें वो अपीयर होकर आगे सिलसिला चलेगा। तो अभी इतने जितने बता रहे हैं, इतने एक लेक्चर के साथ आप कर लें। इंशाल्लाह ताला मज़ीद जब हम फीड करेंगे तो ये सारा एक बड़ा ऑर्गेनाइज आपको नज़र आएगा और हर चीज़ आपके नॉलेज में आती जाएगी। बहुत शुक्रिया। अपने अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे।